बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि बिलाखिर पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान बड़ा दिफाई मुआहदा हो गया है और भारत के होश उड़ गए हैं। इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे, क्या क्या कुछ पाकिस्तान बांग्लादेश को देगा और पाकिस्तानी एयरफोर्स बांग्लादेश में क्या करेगी, ये तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, अमेरिका और चाइना के दरमियान कैरिबियन सी के अंदर नई जंग शुरू हो गई है। चाइना ने अपने ऑयल टैंकर्स के हवाले से एक बड़ा फैसला किया है, जिसमें अब नाज़रीन मिसाइल्स और उसके अलावा ड्रोन्स और एयर डिफेंस सिस्टम और रडार सिस्टम जो हैं वो वेनेजुएला रवाना कर दिए गए हैं। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमेरिका ने वेनेजुएला के ऊपर कब्जा करने का दावा उनके सदर को उठा के ले गए और उन्होंने समझा जी कि हमने विक्ट्री स्पीच दे दी है, अब कंट्रोल जो है वो हमारा वेनेजुएला पे रहेगा। लेकिन वहाँ पे हालात नाज़रीन इस वक्त बिल्कुल भी अमेरिका के हक में बेहतर नहीं है। यहाँ तक कि नाज़रीन, जो अमेरिका है उसने जो ममालिक वेनेजुएला से तेल खरीद रहे थे उन ममालिक को तेल जो है वो फराहम करने से इनकार कर दिया और कहा जी कि हम उनको तेल फराहम नहीं करेंगे, और साथ ही जो उनके ऑयल टैंकर्स हैं उनको भी रोक लिया। जिसके बाद नाज़रीन जो चाइना है उसने, और इस वक्त नाज़रीन बहुत बड़ी तादाद में जो ब्रिक्स ममालिक हैं उनके ऑयल टैंकर्स वहाँ से मूव करते हैं और वेनेजुएला के साथ वो ट्रेड करते हैं। अब वहाँ पे सूरत हाल ये है कि वहाँ पे उनका जंगी बहरी बेड़ा भी मौजूद है। अब चाइना ने नाज़रीन अपने जंगी बहरी जो जहाज़ हैं उनको रवाना किया है, जिसमें बड़ी तादाद में मिसाइल्स भी हैं, ड्रोन्स भी हैं और एयर डिफेंस सिस्टम्स भी। दूसरे लफ्ज़ों में चाइना और अमेरिका के दरमियान वहाँ पे शदीद जो है वो दूसरे लफ्ज़ों में वहाँ पर चाइना और अमेरिका के दरमियान जो है वो जंग शुरू होने के चांसेस मौजूद हैं। पहले तो नाज़रीन जो चाइना है उसने खामोशी इख्तियार की, लेकिन अब जो कि जो उनकी नायब सदर थी अब वो उनकी बाकायदा तौर पे प्रेसिडेंट बन चुकी हैं, तो उनकी मदद करने के लिए उन्होंने अपना एयर डिफेंस सिस्टम और मिसाइल्स और ड्रोन्स जो हैं वो भेजने का ऐलान किया है। जिसके बाद अमेरिका जो है वो भी तैयार है। लाजमी बात है कि जब चाइना के जो जंगी बहरी जहाज़ हैं इनको रोकने की कोशिश की गई या फिर इनके ऊपर अटैक करने की कोशिश की गई, तो अमेरिका जो है उसके जंगी बहरी बेड़े जो हैं उनको भी निशाना चाइना की जानिब से बनाया जा सकता है। तो दूसरे लफ्ज़ों में यूँ कहिए कि एक नई जंग जो है अमेरिका और चाइना के दरमियान शुरू हो चुकी है। दूसरी तरफ एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है नाज़रीन के DGISPR ने जो बयान दिया जिसमें उन्होंने कहा कि मशरिक और मगरिब से, दाएं और बाएं से, जहां से जिसको मिला के आना है अपना शौक पूरा कर लो, अगर तुम्हें मज़ा ना करवा दिया तो फिर बात करना। तो नाज़रीन DGISPR की जानिब से ऐसे ही हवा में बात नहीं की गई, बल्कि पाकिस्तान ने इसकी मुकम्मल तैयारियां की हुई हैं। नाज़रीन, जो बांग्लादेशी एयर चीफ हैं हसन खान जो हैं वो अपने एक आला सतही वफ्द के साथ पाकिस्तान में पहुंचे, इस्लामाबाद में उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। इसके अलावा वहाँ पे जो एयर हेड क्वार्टर है उनका उन्होंने दौरा किया, जहाँ पर उन्हें जो अहम तरीन पाकिस्तान की हसास तनसीबात हैं कुछ उनका भी दौरा करवाया गया। वहाँ पे मौजूद जो इक्विपमेंट है उसका भी उन्हें नज़ारा करवाया गया। जिसके बाद उन्होंने पाकिस्तान के साथ एक बड़ा दिफाई मुआहदा जो है वो साइन कर लिया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अभी इब्तदाई तौर पे पाकिस्तान जो है वो उनको जो सुपर मिशाक तैयारे दे रहा है उसकी डिलीवरी तेज़ करने के हवाले से कहा गया है, और साथ ही साथ पाकिस्तान जो है जिस तरह से आज़रबाईजान के अंदर वहाँ पे एयर बेसिस बनाई है, बिल्कुल इसी तरह से बांग्लादेश के अंदर भी वही इंफ्रास्ट्रक्चर पाकिस्तान बनाएगा, और साथ ही साथ जो उनकी इब्तदाई से लेकर हाई लेवल की जो ट्रेनिंग है वो फ्राहम करेगा। पाकिस्तान उनका जो इकोसिस्टम है उसको डेवलप करेगा। पाकिस्तान उनको ट्रेनिंग के साथ साथ जो है वो जदीद तरीन जंगी तैयारे JF-17 थंडर ब्लॉक 3 वो भी फ्राहम करेगा। तो दूसरे लफ्ज़ों में आप यूँ समझ लीजिए कि भारत को जो कहा था कि हम तो मशरक़ से ठोकना शुरू करेंगे, अब इब्तदा जो है वो मशरक़ से होने जा रही है। बिल्कुल वो जो दिफाई मुआहदा है जिसके हवाले से हमने आपको बताया था कि भारत और बांग्लादेश के बढ़ते हुए कशीदा हालात के पेश नज़र अब बांग्लादेशी क़यादत ये चाहती है कि जो नई हुकूमत आए फौरी तौर पर उनके जो
نمائندے ہوں جو کہ ممکنہ طور پہ خالدہ ضیاء کے بیٹے ہیں، تو وہ جو ہیں ان کے ساتھ یہ اہم معاہدہ ہوگا، اور ڈیفینیٹلی ابھی جو موجودہ قیادت ہے انہوں نے بھجوایا ہے پاکستان، اور اب جو خبر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان ان کو جو سائبر سیکیورٹی ہے اس کے حوالے سے، اور اس کے علاوہ جو اسپیس ٹیکنالوجی ہے اس حوالے سے ان کی جو مدد ہے وہ ان کی کرے گا اور ان کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ تو ناظرین، دوسرے لفظوں میں آپ یوں کہ جس طرح سے آذربائیجان کے اندر پاکستان نے اپنے قدم اپنی ایئر بیس بنائی ہے، پوری دنیا میں پہلا ملک تھا آذربائیجان جہاں پہ پاکستان نے اپنی ایئر بیس بنائی، اب جو ہے یہ ایئر بیس بنگلہ دیش میں بھی بننے جا رہی ہے، یعنی پاکستان جو ہے وہ بنگلہ دیش کے پاس بھی جو تھنڈر طیارے ہیں وہ موجود ہوں گے، اس کے علاوہ ان کے پاس جو ٹرکش ہتھیار ہیں وہ بھی بڑی تعداد میں انہوں نے پرچیز کیے ہیں، ابھی کچھ نئے معاملات جو ہیں وہ بھی کر رہے ہیں وہ ترکی کے ساتھ۔ تو پاکستان جو ہے وہ اس وقت بھرپور تیاری کے ساتھ بھارت کو سینڈوچ کرنے کی تیاریاں کر رہا ہے۔ دشمن اس وقت بوکھلایا ہوا ہے، اس کو سمجھ نہیں آ رہی کہ آخر ہم کریں تو کیا کریں، کیونکہ انہوں نے جو پلاننگ بنا رکھی تھی وہ تو یہ تھی کہ بنگلہ دیش میں جو بھی حکومت آئے گی ان کے ساتھ کچھ معاملات وہ ڈرا دھمکا کے کسی بھی طریقے سے کر لیں گے، لیکن اس وقت ناظرین مشرقی پاکستان بنا ہوا ہے بنگلہ دیش، اور پاکستان اور بنگلہ دیش کے جو دفاعی تعلقات ہیں وہ اب بڑی پیک پہ جا رہے ہیں، جو بھارت کے لیے بہت بڑی سر درد بن چکا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جو ایاز صادق ہیں پاکستان کے جو قومی اسمبلی کے اسپیکر ہیں، وہ جب بنگلہ دیش گئے تو بنگلہ دیش میں گاڑی کے اندر جو فارن جو مہمان تھے ان کو رکھا ہوا تھا، تو اس گاڑی کے اندر جو ہے وہ بھارتی جو وہاں پہ سفیر تھے یا پھر جو بھارتی ڈپلومیٹس موجود تھے، انہوں نے ایاز صادق کو کوشش کی کہ وہ باہر نہ نکلیں، انہوں نے کہا جی سیکیورٹی خدشات ہیں آپ نہ نکلیں، پھر کہتے ہیں زبردستی میں غصے میں آ گیا اور پھر میں باہر نکلا اور جنازے میں نے شرکت کی۔ ان کی کوشش تھی کہ یہ جو ہے گاڑی کے اندر ہی موجود رہیں، کہ وہاں پہ معاملات جو ہے وہ کافی زیادہ خراب ہیں۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین وہاں پہ چل رہی ہیں۔ دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت بنگلہ دیش جو ہے اس کی ابھی یہ جو معاہدے ہیں یا بات چیت ہے یہ تو ابھی چل رہی ہے نا، اس سے پہلے ہی پاکستان کی خفیہ ایجنسی جو ہے وہ وہاں پہ اپنے قدم آلریڈی مضبوط کر چکی ہے۔ یہ جو کچھ ہوا ہے اس حوالے سے بھارت کا کہنا ہے جی کہ یہ سارا کچھ جو آئی ایس آئی ہے اس نے کیا ہے، اور بنگلہ دیش جو ہے وہاں پہ ہمیں بہت بڑی شکست کا سامنا کرنا پڑا، اور اب ناظرین پہلی مرتبہ ہے کہ ان کے جو اپنے تجزیہ نگار ہیں میجر جنرل یشمور سنگھ ہیں، وہ وہاں پہ میڈیا کے اوپر بیٹھ کے وہ کہہ رہے ہیں کہ بھارت جو ہے وہ اس کے پاس اب کوئی آپشن نہیں ہے، پاکستان کے ساتھ لڑنے کا کوئی آپشن نہیں ہے، ان کے پاس ایک ہی آپشن ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ تعلقات کو بہتری کی طرف لے کے آئے، اور تعلقات کو بہتر کرنے کے لیے ضروری ہے کہ اس طرح کے اگریسو قسم کے اقدامات نہ کریں۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتا چلیں کہ پاکستان نے واضح طور پہ ایک بار پھر بھارت کو میسج دیا ہے کہ اگر پانی کے راستے میں رکاوٹ ڈالی گئی، پاکستان کے لیے مسائل بنائے گئے، تو پاکستان جو ہے وہ بھارت کے جو ڈیم بنائیں گے، جو چناب کے اوپر وہ ڈیم بنا رہے ہیں، جو سندھ کے اوپر وہ ڈیم بنا رہے ہیں، تو پاکستان ان ڈیمز کے اوپر اٹیک کر کے ان کو تباہ کر ڈالے گا۔ تو اس وقت ناظرین پاکستان نے جو تیاریاں کر رکھی ہیں وہ بس آپ یوں سمجھ لیجئے کہ بھارت کی ایک غلطی کا انتظار کیا جا رہا ہے جو اس کے آقاؤں کی جانب سے اسے چھیڑ چھاڑ کرنے پہ مجبور کر رہے ہیں، لیکن اب کی بار سرپرائز پہلے سے کہیں زیادہ خوفناک ہوگا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔